अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू डिस्कवर एक्सक्लूसिव और मैं हूं अंबर कुरैशी। डिफेंस डे वो दिन है कि जिस दिन हम ये वादा करते हैं कि इस मुल्क की हिफाजत के लिए अपनी जानों का नजराना पेश करने से भी गुरेज नहीं करेंगे, और इस अहद की पासदारी में हमारी अफवाज पाकिस्तान हमेशा से हमें फोर्थ फ्रंट पे नज़र आती है। अगर हम अपने घरों में चैन की नींद सो रहे हैं तो इसमें हमारे जो दिफाई इदारे हैं, उनके जो बच्चे हैं, जो हमारे फ़ौजी हैं, उनका खून शामिल है। और ऐसे में इन्हीं शहदा को खराज तहसीन पेश करने के लिए हम कैप्टन अफान के घर मौजूद हैं और आपको उनकी फैमिली से मिलवाते हैं। हम इस वक्त कैप्टन अफान के घर में मौजूद हैं, उनके वालिदैन के हमरा, और उनसे बात करेंगे, उनसे जानेंगे कि एक शहीद के वालिदैन होने का जो एक फ़ख्र है वो किस तरह से महसूस करते हैं वो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वैसे तो बहुत मुश्किल बात है ये कहना कि हम शहीद के वालिदैन हैं और इस पर फ़ख्र होता है, और ये सवाल पूछना भी बहुत मुश्किल है, स्पेशली वालिदैन से, क्योंकि माँ बाप वो हस्ती हैं कि जिनके सामने जब उनकी औलाद को कुछ भी कांटा भी चुभता है तो उनको बहुत तकलीफ़ होती है। लेकिन एक बहुत फ़ख्र से बताना कि मेरा बेटा शहीद है मुश्किल होता है। एक शहीद के वालिद के होने के नाते इसमें जज्बात जो हैं वो मिले जुले हैं, क्योंकि पहले हम इंसान हैं और उसके बाद फिर जो रिश्ते हैं उनका नंबर आता है। तो बहैसियत इंसान हमने जब उसकी शहादत की खबर सुनी तो बहुत दुख हुआ, और हम यकीन ना कर पाए क्योंकि अचानक खबर हमें मिली थी। और हमारा अफ़ान सबसे छोटा बेटा था, 28 साल उसकी एज थी, और वो केमिकल इंजीनियरिंग छोड़ के आखिरी सेमेस्टर में उसमें कुछ तब्दीली आई और उसने फ़ौज में जाने का फ़ैसला किया। और ये तब्दीली आने की वजह भी मैं आपको बता दूं कि वो अल्लामा इकबाल का बहुत बड़ा शहदाई था। अच्छा। और अल्लामा इकबाल उसको अज़बर थे, और अमूमन मुझसे वो डिस्कस किया करता था अल्लामा के मुख्तलिफ़ ख़यालात को, और अल्लामा से वो बहुत ज़्यादा इम्प्रेस था। और अल्लामा को पढ़ने के बाद अभी उसने मौलाना रूमी को पढ़ना शुरू किया था। अच्छा। जी हाँ। तो लेकिन रूमी को पढ़ने का इत्तेफाक उसको नहीं हुआ, क्योंकि अल्लाह ने मोहलत नहीं दी उसको और अपने पास बुला लिया। 63 FF यूनिट रेजिमेंट में वो गया, और 14 जुलाई 2021 को बुध वाले दिन रात को 8 बजे वो इंसर्जेंट्स की हंटिंग पार्टी पे था, और जीप में सबसे आगे बैठा हुआ था, बकिया लोग पीछे थे, कि उन्होंने वहाँ एक माइन फिट की हुई थी रास्ते में पुरपास के पास। तो माइन के ऊपर से जब पहिया गया जीप का तो वो एक धमाके के साथ वो अल्लाह को प्यारे हो गए। और हमारा बेटा अफ़ान भी और जो ड्राइवर था बाबर जवान, इन दोनों ने इकट्ठे जामे शहादत नोश किया। और सबसे बड़ा अल्लाह का करम और अल्लाह ताला की रहमत ये हुई कि उसने ज़मीन पे गिरते ही उसको एहसास हो गया था कि अब मेरा अल्लाह से मुलाकात का वक्त है। तो उसने बावाज़े बुलंद कलमा पढ़ा, बावाज़े बुलंद कलमा शहादत उसने पढ़ा, और जब उसको पानी पिलाया गया तो उसने पानी पीने से इनकार कर दिया। उसने कहा कि पहले ड्राइवर को पानी दो, और इस पानी ड्राइवर को पिलाने, जब वो ड्राइवर को पानी पिलाने गए हैं तो वो जामे शहादत पहले ही नोश कर चुका था। तो इस हार्डली चंद सेकंड के वक्फे के दौरान ही जब वो अफ़ान के पास वापस आए हैं तो अफ़ान भी अल्लाह के पास जा चुका था। तो ये इकट्ठे ही इन्होंने जामे शहादत नोश किया। अच्छा, तो शायद अंदाज़ा होता है जी बिल्कुल, मैं आपको इसी तरफ आ रहा हूँ। ये अल्लाह ताला की तरफ से कुछ वदियत होती है, इनको पहले से पता चल जाता है कि ये अब इनकी मुलाकात अल्लाह ताला से होने वाली है, और इस रुतबे में अल्लाह ताला इनको फायज़ करेगा। तो उसकी चाल ढाल से, उसकी बातचीत से, और शहादत से एक दिन पहले उसका मुझे फ़ोन आया 13 जुलाई को रात को 8 बजे। मुझसे बात हुए हुए काफ़ी दिन हुए थे, तो अपनी अम्मी को फ़ोन उसने किया कि अब्बू कहाँ हैं। मेरे पास एक मेरे बैठे थे साहब दोस्त, तो उसने कहा कि अब्बू को डिस्टर्ब ना करें। इन्होंने कहा कि नहीं, अब तुम अब्बू से बात करो क्योंकि अब्बू बहुत परेशान हैं। अच्छा। 3-4 दिन से तुम्हारा फ़ोन नहीं आया।
تو اس نے پھر مجھ سے بات کی آدھے گھنٹے کی اور کہنے لگا, میں نے کہا بیٹا کیا ہوا, فون کیوں نہیں آیا تمہارا؟ کہنے لگا ابو ہم آف ایریا میں تھے, وہاں سگنلز نہیں آتے, تو اس لیے آپ سے رابطہ نہیں ہوا. اور میں نے کہا بیٹا ٹھیک ٹھاک ہو؟ کہنے لگا ابو بس آپ اللہ کے حضور دعا کریں, باقی ہم پہ چھوڑیں, ہم جانیں اور دشمن جانیں. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. جس طرح سے آپ نے کہا نا کہ شاید جنہوں نے جانا ہوتا ہے وہ بھی اس انداز سے جانا ہوتا ہے, ان کو علم ہوتا ہے اور سمہاؤ ان کو پتہ چل جاتا ہے, تو لیکن پھر بھی بہرحال ایک بہت مشکل مرحلہ ہوتا ہے تمام تر چیزیں اپنے سامنے دیکھنا, اس کو ایکسیپٹ کرنا. ایکسیپٹنس تو نہیں آتی, لیکن کیسے آپ نے ڈیل کیا اس انتہائی مشکل مرحلے کے ساتھ؟ بس یہ اللہ تعالیٰ ہی حوصلہ دیتا ہے, وہی تھامتا ہے. ہمیں نہیں اندازہ ہم نے وہ ٹائم کیسے پاس کیا جب عفان کی شہادت کی خبر ہمیں ملی ہے, اور پھر وہ پوری رات اور اگلا پورا دن, کیونکہ عفان کو وہاں سے پسنی سے گوادر اور پھر گوادر سے یہاں لاہور لانا تھا. تو جس رات ان کی شہادت ہوئی ہے اس سے اگلے دن گوادر میں بہت شدید طوفان تھا, بہت زیادہ بارش, اور C-130 میں ان کو لانے کا پلان تھا تو وہ ٹیک آف نہیں کر سکتا تھا. تو وہ پھر ہمیں پورے اگلا دن رات تک ویٹ کرنا پڑا. پھر جب یہ آئے ہیں تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ کس پورا سلسلہ جیسے ان کے والد اور بھائیوں نے کیا, وہ بس اللہ تعالیٰ شاید ہمت دے دیتا ہے اس ٹائم. اپنے اتنے عظیم بندوں کو انہوں نے چنا ہوا ہوتا ہے, بلاتے ہیں تو پھر ان کے پیرنٹس, ان کے بھائی, سب کو اس لحاظ سے کوئی ہمت, حوصلہ, ایک غیبی مدد میرے خیال میں ہوتی ہے. لیکن یہ ہے کہ صبر تو کسی لمحے نہیں آتا. یہ ہمیں اللہ تعالیٰ کی ذات پہ بھروسہ ہے, اس نے ہمارے بیٹے کو اتنا بلند مقام عطا فرمایا ہے, اس کو چنا ہے, یہ اس کی ذات کا بڑا کرم ہے. اور عفان نے اپنے ملک اور اپنے دین کے لیے اتنی بڑی قربانی دی ہے. تو جو محبت اور عشق کا اظہار وہ اپنے وطن کی مٹی سے کر کے گیا ہے, ہماری کوشش اپنی باقی تاحیات یہی ہے کہ ہم اس کے نقش قدم پہ چل سکیں, اور جو جذبہ اس کا تھا اسی جذبے کو لے کے ہم بھی اپنے وطن کی خدمت کر سکیں. بہت بڑی بات یہ ہے کہ آپ پیرنٹس کے لیے بھی وہ ایک بہت بڑے فخر کی بات ہے ظاہر. اور آپ نے جس طرح سے کہا نا کہ آپ لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی جانب سے بھی صبر آ جاتا ہے, اور ایک وہ رتبہ ہی ایسا ہے, لیکن سمہاؤ ہم شاید ظاہر انسان ہیں, بڑا مشکل مرحلہ ہوتا ہے. کوئی ایسی بات ان کی جو آپ کو یاد ہو, کوئی انہوں نے آپ سے بات کی ہو, اور ان کے بارے میں کوئی ایسی چیز جو کہ آپ شیئر کرنا چاہیں ہمارے آڈینس کے ساتھ ایز اے مدر, کیونکہ یہ تو کنٹینیو سلسلہ ہے. بہت سی مائیں ہیں جنہوں نے اپنے بچے وہاں پہ بھیجے ہیں, بہت سی مائیں ہیں جن کے بیٹے ابھی بھی لڑ رہے ہیں, اور ان کے لیے کوئی پیغام؟ ہمارے بیٹے کی طرح باقی کے جتنے شہداء ہیں یا جتنے باقی فوجی اپنی فرائض انجام دے رہے ہیں, اللہ تعالیٰ سب کی حفاظت فرمائے. پہلے تو وہ سب ہمارے عفان کی طرح ہی ہیں, اور یہ ہے کہ اس میں اللہ تعالیٰ پہ کامل یقین جو کہ عفان کی ذات میں بہت شروع سے موجود تھا, اپنی فوج کو جوائن کرنے سے پہلے سے, اور پھر خاص طور پہ جب وہ پاک افواج کا حصہ بن گئے ہیں. تو یہ سب سے پہلا قدم ہے اپنی کہ آپ کا اللہ تعالیٰ کی ذات پہ کامل یقین ہو, اور اپنی ڈیوٹی پوری اپنی تہہ دل سے انجام دینا. کہ جب ہم شہداء کا ذکر کرتے ہیں تو کچھ چیزیں بڑی کامن ہوتی ہیں, جی بڑی منفرد سی پرسنالٹی ہوتی ہے. ایسی کوئی بات ان کی جو انہوں نے خاص طور پر آپ سے کی ہو, جس سے جو تھوڑی الارمنگ بھی آپ کو لگی ہو, لیکن ان کی شخصیت کا ایک منفرد پہلو ہو؟ جی, اس میں اس طرح سے تھا کہ یہ جیسے میں نے ذکر کیا, یہ باقی بھائیوں کی نسبت تھوڑے کم گو تھے, لیکن کوئی پچھلے 2 سال سے زیادہ ان کی طبیعت میں یہ بات نمایاں ہو گئی تھی, کم بات چیت کرنا, ٹو دی پوائنٹ بہت زیادہ. اور خاص طور پہ یہ نماز کے شروع سے پابند تھے, لیکن یہ پچھلے کوئی 2 سال سے بہت زیادہ پابندی سے نماز ادا کرتے تھے. اور ظاہر اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک بیٹے سے بھی نوازا. جی بالکل. اور ایک ان کی مسز بھی, ان کے لیے کیسا یہ
सारा सिचुएशन थी, ज़ाहिर है बहुत अभी तो बहुत छोटे थे उनके बेटे से, कुछ माह जी, के थे, 2.5 माह के। 2.5 माह के थे। तो किस तरह से आप लोगों ने, क्योंकि बहुत मुश्किल होता है बच्चों को, इतने छोटे बच्चों के साथ इन तमाम तर चीज़ों को उनको बताना या रिलेट करना, शायद अभी तो समझने की उम्र भी नहीं है, लेकिन किस तरह से इस चीज़ को आपने सोचा है कि हम इसको लेके जाएंगे और उनको उनके साथ डील करेंगे? जो अफ़ान की मिसेस हैं, अल्लाह ताला का ये भी एक ख़ास शुक्र है कि वो भी अल्लाह ताला ने उनको बड़ा पुख्ता ईमान अता किया है। बहुत ही सब्र वाली बेटी हैं हमारी, हिम्मत वाली हैं, गो के बहुत मुश्किल है उनके लिए, मतलब आप एज एक फ़ीमेल खातून अपनी आप को उनकी जगह रख के देखें तो अभी स्टिल मतलब वो बहुत यंग हैं, छोटी हैं, और बेटा तो अभी खैर मौलूद था जब उनसे जुदा हुआ है, और बेटे को उन्होंने जो टाइम दिया वो भी उसकी पैदाइश पे था, चंद दिन जो वो आए थे उसकी पैदाइश पे। तो अल्लाह ताला से हमें पूरी उम्मीद है इंशाल्लाह ताला अल्लाह ताला उसकी परवरिश उसी तरह से करवाए जैसे अफ़ान की हुई थी, और उसके दिल में भी वही अज़्म पैदा करे और उसके सिरात मुस्तकीम पे चलाए। दुश्मनों को क्या पैगाम देना चाहेंगी आप? दुश्मनों को यही पैगाम देना चाहूँगी कि ये वतन हमारा अल्लाह ताला के नाम पे हासिल किया गया है, और इस मुल्क की बका अल्लाह ताला के ज़िम्मे है, उसने वादा किया है इसका। तो इंशाअल्लाह ताला जब तक हमारे बेटे जिनका पुख्ता ईमान अल्लाह ताला की ज़ात पे है, अफवाज पाकिस्तान की सूरत में इस मुल्क का दिफा कर रहे हैं, इंशाअल्लाह ताला इस मुल्क पे कोई आँच नहीं आने वाली। और क्योंकि वतन है तो हम सब भी कायम हैं, और हमारे पास जो भी अल्लाह ताला की नेमतें अता की हुई हैं वो इस आज़ाद मुल्क की वजह से ही हैं। बिल्कुल ऐसे, ये हमारी पहचान है। बिल्कुल। और जिस तरह से वालिदैन बहुत से कहते हैं, जब बहुत से वालिदैन उनके बच्चे उनके नाम से पहचाने जाते हैं, लेकिन जो शहीद होते हैं ना, उनके वालिदैन, उनके घर वाले, उनके बहन भाई भी शहीद के नाम से पहचाने जाते हैं, बहुत बड़ा एजाज़ होता है। तो इस एजाज़ के हवाले से क्या कहेंगी आप? ये बिल्कुल सही फरमाया आपने। ये एक बहुत बड़ा एजाज़ है, और इस जब से अफ़ान का हमसे जुदा हुए हैं, नो डाउट ये बहुत मुश्किल है उनकी जुदाई को बर्दाश्त करना, लेकिन जो अल्लाह ताला ने उन्हें रुतबा अता किया है, और उस रुतबे के साथ जो एक इज़्ज़त वाबस्ता है जो बेशुमार अफराद उसका इजहार भी करते हैं। ऐसी बात नहीं है कि लोग पहचानते नहीं हैं, इज़्ज़त नहीं करते, बहुत हैं जो वाकई इसका इल्म रखते हैं, इसको पहचानते हैं, और वो वालहाना मोहब्बत का इजहार भी करते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि असल रुतबा तो अल्लाह ताला के यहाँ है। बिल्कुल ऐसे। तो इस बात को समझ लेना ही काफ़ी है, क्योंकि आपका अंजाम तो बहरहाल यही है कि अपने अल्लाह ताला से मिलना है, और ये दुनिया फ़ानी है, यहाँ से सबने एक ना एक दिन चले जाना है। जाहिर है ये ईमान तो है कि मुलाकात होगी। जी, मुलाकात होगी, और इसी पे शायद अल्लाह ताला हमने जो हमें हौसला दिया है वो भी इसी बात पे दिया है कि इंशाअल्लाह ताला हम एक दिन उससे मिलेंगे। बिल्कुल मिलेंगे, वो यकीनन बहुत अच्छी जगह पर होंगे, और वो आज भी बहुत अच्छी जगह पर हैं यकीनन। और जाहिर है शहीदों का जो मुकाम है, जो मर्तबा है, वो तो हम सोच भी नहीं सकते। लेकिन अंकल, आपको जब पहले उनको आपसे रिलेट किया जाता था, लेकिन अब उनसे आपको रिलेट किया जाता है, आपको शहीद के वालिद कहा जाता है, तो आपके लिए ये जो एक मर्तबा है, ये जो मुकाम है, आपको कितना फ़ख्र महसूस होता है? सुभान अल्लाह बेटा, अफ़ान अल्लाह के हुज़ूर पेश हुआ, और बड़ी शान से अल्लाह ने उसको अपने पास बुलाया। मैं तो ये कहूँगा कि हर फ़ौजी जो हमारा है उसके सीने में ये जज्बा मौजूद है, लेकिन नसीब किसी किसी को होता है। और ये जो शोहदा हैं ये चुने हुए लोगों में से चुने हुए होते हैं, और आम तौर पे बच्चों के लिए वालिदैन उनका रोल मॉडल होते हैं, लेकिन यहाँ ये है कि अब अफ़ान हमारे लिए रोल मॉडल है। बिल्कुल, आप जी कहें तो ये बहुत हौसले की बात है, सारी बातें आप लोग कह रहे हैं। इतना हौसला आता कैसे है? बहुत मुश्किल होता है यकीनन, लेकिन कैसे ख़ुद को ये राज़ी करते हैं? कोई ऐसी चीज़, कोई ऐसी सोच जिससे आपको यह यकीन हो जाता हो कि बस अब मैंने इसके बाद आंसू नहीं बहाने, या इसके बाद मैंने सब्र कर लेना है? ये अल्लाह ताला की ज़ात पे ही पुख्ता यकीन है, और ये हौसला और सब्र अल्लाह ताला की ज़ात ही अता करती है।
अच्छा, उनकी छोटी छोटी चीज़ों को ना हम देखते हैं कि लोग सेलिब्रेट भी करते हैं, अपने शुहदा की, अपने बच्चों की जो इस दुनिया से चले जाते हैं। तो ऐसी कोई चीज़, कोई ऐसी याद जिसको आप सेलिब्रेट करते हो, जिसको सोच के आपको खुशी मिलती हो? अभी असल में टाइम क्योंकि इतना कम गुजरा है उनकी शहादत के बाद, लेकिन उनकी हर बात, उनकी हर याद, छोटे छोटे लम्हे जो उनके साथ गुजरे होते हैं, ज़ाहिर है। और अब स्पेशली जो उनके बेटे से, उनकी मिसेस से वाबस्ता हैं, तो बाज़ दफ़ा वो खुशी के होते हैं, खुशी के साथ गम शामिल हो जाता है उनकी जुदाई का। तो हर चीज़ आप रिलेट कर लेते हैं। जी। तो खाने में क्या पसंद करते थे? ऐसी कोई ख़ास चीज़ जो आपसे फरमाइश करते हो? वो बहुत ज़्यादा किसी भी चीज़ में फरमाइश नहीं करते थे। खाने में जी हमें पता था कुछ चीज़ें उनको पसंद थी, जिसमें एक भिंडी शौक़ से खाते थे, और कटलस आलू के, और पुलाव। तो वो अब हमारा दिल उस तरह से नहीं चाहता बनाने को, अगर कभी बनाए तो बस फिर ज़रा बड़े भारी दिल से। अच्छा, आपने जिक्र किया था अभी जब हम पहले बात कर रहे थे कि उनको लिखने का, पढ़ने का तो शौक़ था ही, बहुत पढ़ते थे, इलामा इकबाल को पढ़ते थे, मौलाना रूमी को पढ़ना चाहते थे, लिखने का भी शौक़ पैदा हुआ था। और आपको बताया गया कि उन्होंने बहुत सी डायरीज़ लिखी। कोई ऐसी ख़ास उनकी राइटिंग, कोई ऐसी चीज़ जो उन्होंने लिखी हो और आप तक वो बात पहुँची हो? जी, असल में जब अफ़ान ने पीए में ज्वाइन की थी, तो पीए में ज्वाइन करने के बहुत थोड़े अरसे बाद ही उनके जूनियर बैच का एक कैडेट था जो ड्यूरिंग बॉक्सिंग ज़ख्मी हो गया था, उसको पंच लगा था, तो उससे वो बेहोश हो गया था। उस बच्चे को फिर हॉस्पिटल ले गए थे, जहाँ फिर उसकी शहादत हुई एक हफ्ते बाद। तो अफ़ान अपना एक रोज़नामचा लिखता था, जो कि हमें बाद में पता चला कि ये रोज़ाना का अपना मामूल जो है वो डायरी में नोट करता है। तो इनके जो सीईओ साहब ने उसकी शहादत के कुछ अरसे बाद मुझे उस पेज की तस्वीर भेजी, अच्छा, अफ़ान की डायरी। तो उसमें अफ़ान ने ये लिखा कि आज एक अजीब गरीब दिन था। हम सुबह उठे तो हमें मालूम हुआ कि हमारा एक साथी दुनिया में नहीं रहा, और उस बॉक्सर की बात वो कर रहा था। और हम ग्राउंड में जमा हुए, पूरी एकेडमी जो है एक ठाठे मारता समंदर था बच्चों का, कैडेट्स का, जो उसकी नमाज के लिए जमा हुए थे। और मुझ पे एक अजीब कैफियत तारी हो गई जब मैंने सब्ज़ हिलाली परचम में उसके जिस्म को लिपटा हुआ देखा, और वो मैं अल्फाज में बयान नहीं कर सकता। और आगे लिखा उसने कि क्या शहीद का रुतबा एक अजीब व गरीब रुतबा होता है, और शहीद को देखना भी जो है एक जिस्म पे लर्ज़ा तारी हो जाता है। और मैं अपनी कैफियत अल्फाज में बयान नहीं कर सकता, और अल्लाह अकबर सुभान अल्लाह लिख के उसने ना ये बात अपनी ख़त्म की। आप उनकी तहरीर के हवाले से बात कर रहे थे, उन्होंने जिस तरह से लिखा कि सब्ज़ परचम में वो लिपट के जब हमारे सामने था तो वो एक लर्ज़ा तारी कर देने वाला मनाजिर थे। तो ऐसे ही आपके बेटे भी यहाँ पर आए और वाकई में लर्ज़ा तारी कर देने वाले मनाजिर होते हैं। वो मनाजिर ज़ाहिर है बहुत मुश्किल होते हैं, और मतलब मुझे लिटरली माफ़ कीजिएगा कि मैं आपसे ये सवाल करूँ, लेकिन बीइंग ए वालिद, आपने जिस तरह से कहा ना कि वो लर्ज़ा तारी कर देने वाले मनाजिर, वो जब आपके बेटे के साथ वो सेम मामला हुआ, तो क्या आपको फिर वो कभी बात वो याद आई कि जिस तरह से उन्होंने ये तमाम तर बातें दूसरे शुहदा के लिए कही थी? जी, आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया। ये जो मैंने बात बताई अफ़ान की, ये तो शहादत के बाद की बात हमें पता चला। लेकिन जब अफ़ान को अल्लाह की बड़ी करम नवाजी है, मैं तो सबसे पहले अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ कि उसने हमारे बेटे को इस मकसद के लिए चुना और बहुत अजीम रुतबा दिया, जो कि नबी और अम्बिया और रसूल उनके बाद शुहदा का दर्जा आता है, उसके बाद सालेहीन का दूसरा। तो ये इतना बड़ा एहसान है अल्लाह ताला का कि हम इसका कभी भी शुक्र अदा नहीं कर सकते। अपनी मट्टी के लिए कुर्बान हुआ, अपने मुल्क के लिए कुर्बान हुआ, और हम शुक्र पहले करते हैं अल्लाह ताला के हुजूर, और फिर फ़ख्र भी करते हैं। फ़ख्र। आपके एक और बेटे भी जी फौज में हैं। जी जी। उनको देख के क्या फीलिंग्स होती हैं? जी, बड़े बेटे मेरे जो हैं अफ़ान के सबसे बड़े भाई वो मेजर हैं, और फरजान उनका नाम है। उनको देख के भी हमारा सर फ़ख्र से पहले भी बुलंद होता था और अब भी बुलंद होता है कि ये भी मुल्क पे कुर्बान होने के लिए गए थे,
اور جذبہ حب الوطنی سے سرشار تھے، اور ایک امنگ تھی ان کے دل میں اور ایک جذبہ تھا. تو عفان کا بھی یہی حال تھا کہ پختہ عزم تھا وطن کے لیے. اپنے آخری وزٹ پہ وہ اپنی خالہ جان سے ملنے گیا اسلام آباد. تو خالہ جان کے بچوں نے سوال کیا کہ عفان بھائی آپ کو کیا ہوا، ایک دم آپ نے چھوڑ دی، اپنی انجینئرنگ چھوڑ دی، کیا وجہ تھی فوج میں جانے کی؟ اس نے ایک جواب دیا جو اب تک وہ یاد کرتے ہیں بچے سارے. اس نے کہا شہادت. بہت بڑی بات ہے. یہ میں صحیح بتا رہا ہوں آپ کو، غوری صاحب جب یہ مجھے قصہ سنا رہے تھے تو ان کی آنکھوں میں آنسو تھے. اور دوسری بات بیٹا میں یہ کرنا چاہوں گا کہ جب اس کو لائے، عفان کو اتارا ایئرپورٹ پہ، ہم گئے تو میں نے، فرزان نے اور سالک نے، ہم نے سب سے پہلے اس کو سلوٹ کیا. تینوں نے مل کے ایک دم ہم نے اس کو سلوٹ کیا. اور گو کے دل میں عجیب و غریب قسم کے جذبات تھے، ملے جلے تھے. شکر بھی ہم اللہ کا کر رہے تھے. اور جب اس کو ہم اللہ کے سپرد کر رہے تھے، نماز ہوئی اس کی، تو ایک مولانا نے بڑی اچھی بات کی. انہوں نے کہا کہ دیکھیے ڈاکٹر صاحب، جب ہم عام نماز پڑھتے ہیں کسی کے رخصت پہ، رخصت ہونے کے لیے، رخصت ہونے کے وقت، تو ہم میت کے لیے پڑھتے ہیں، میت کی مغفرت کے لیے پڑھتے ہیں. لیکن یہ واحد نماز ایسی ہے کہ ہم اپنی مغفرت کے لیے پڑھتے ہیں. اور ایک اور اچھی بات انہوں نے کی، انہوں نے کہا کبھی شہید کے لیے اب غم کا لفظ استعمال نہ کریں کہ ہم غم کے لیے آئیں. انہوں نے کہا آپ تعزیت کا لفظ استعمال کریں. تعزیت کا مطلب ہے تسلی دینا، اس پہ غم کا سوال نہیں ہوتا. دوسری بات بیٹا جو میں یہاں اسپیشلی مینشن کرنا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ جب ہمارا بیٹا رخصت ہوا، اللہ نے اس کو اپنے پاس بلایا، تو ٹھیک ہے بہت ہمارے دوست احباب بھی تھے جنہوں نے، جو ہمارے لیے ایک تقویت کا انہوں نے ہم سنبھالا دیا. لیکن جو کردار پاک فوج کا تھا، وہ مجھے ہر فوجی کو دیکھ کے یہ لگ رہا تھا، پوری یونٹس یہاں آ گئی تھیں، مجھے یوں لگ رہا تھا کہ ان کا اپنا بیٹا گیا ہے یا ان کا اپنا بھائی گیا ہے. انہوں نے ہمیں ہاتھوں پہ سے لے لیا. انہوں نے 10-15 دن ہمیں نہ کچھ پکانے دیا، اور وہ ہمیں ایسے اتنا پیار دیا کہ تمام کی تمام یونٹ ہمارے گھر ہی موجود رہی. اور اب تک یہی حال ہے. اللہ اس ملک کو قائم دائم رکھے، اللہ اس مٹی سے لوگوں کو پیار کرنا سکھائے. یہ پاکستان جو ہے اللہ کے رازوں میں سے ایک راز ہے، اور اس کی حفاظت ذات باری تعالیٰ ان نگینوں کی صورت میں کر رہا ہے. اس کی مٹی میں ان نگینوں کا، ان موتیوں کا خون ہے. آخری بات کوئی آپ ہمارے جو سننے والے ہیں ان کو کہنا چاہیں گی، ایک والدہ ہونے کے ناطے اس اتنا بڑا آپ کو اعزاز ملا ہے، اور ظاہر ہے اور بھی بہت سے لوگ جو ہیں وہ آپ کو دیکھ رہے ہیں، تو کیا کہنا چاہیں گے اس وطن کی خاطر؟ میں یہی کہنا چاہوں گی کہ یہ وطن اللہ تعالیٰ کا بہت نہایت ہی خوبصورت ایک تحفہ ہے. اس کی قدر کریں، اس سے محبت کریں، اور جو جیسے ہمارا بیٹا عفان، اسی طرح اور بہت سارے بیٹوں نے اس مٹی میں اپنا خون شامل کیا ہے اس کی حفاظت کے لیے. اور جب تک ان کا خون اس مٹی میں شامل ہے، اس کی خوشبو آتی رہے گی، یہ وطن قائم و دائم رہے گا، اور اس میں اور بھی پھول کھلیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. ایسے ہی ماؤں کے گھر بیٹے، عفان جیسے بیٹے اللہ تعالیٰ دے گا، ان کو عطا کرے گا، جو اس وطن کی حفاظت تا قیامت کریں گے. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں، اور ایسا ہی ہوگا یقیناً. ہمارے ساتھ شہید عفان کے بھائی سالک مسعود بھی موجود ہیں، ان سے بھی بات کر لیتے ہیں، ان سے بھی جانتے ہیں کہ کیا جذبات تھے. ویسے تو ظاہر ہے یہ سوال ہی بہت پوچھنا عجیب لگتا ہے کہ کیا جذبات تھے، لیکن بہرحال ہمارا پوچھنا ضروری ہے. سالک، تھینک یو فار جوائننگ. بہت شکریہ. ظاہر ہے جب آپ کو اطلاع ملی کہ عفان کی شہادت ہو گئی، اب تو ابھی تو زیادہ عرصہ بھی نہیں ہوا، 1 سال اور 1 ماہ، تو کیا جذبات تھے بھائی ہونے کے ناطے؟ خاص طور پہ بڑے بھائی تھے آپ، ان کے بڑے بھائیوں سے ایک اسپیشلی تعلق ہوتا ہے، سو کیسا تعلق تھا؟ دیکھیں، تعلق ہمارا بہت گہرا تھا، اور ہم 3 بھائی ہیں. میں دوسرے نمبر پہ ہوں، عفان سب سے چھوٹے تھے. تو بڑے بھائی بھی میرے جو ہیں وہ آرم فورسز میں ہیں. تو عفان کا اور میرا بہت زیادہ ٹائم ہمارا اکٹھا گزرا، بہت زیادہ. تو بہت زیادہ انسیت تھی ہمارے بیچ. اور جب یہ خبر آئی تو وہ ظاہری بات ہے بہت مشکل تھا، ایک شوق تھا، اس وقت سمجھ نہیں آ رہی تھی.
اور گھر میں والد صاحب کے علاوہ میں ایک اکیلا ہی ایک میل ممبر تھا جس نے سارے یہ جو تھے ارینجمنٹس کرنے تھے اور سب کو سنبھالنا تھا. تو ہم کھانا کھا رہے تھے جب یہ خبر آئی ہے تو وہ بہت مشکل تھا, مطلب میرے پاس الفاظ نہیں ہے کہ میں اس کو کس طرح بتا سکوں. بس یہی کہہ سکتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی مرضی تھی اور اسی نے ہی یہ حوصلہ دیا, اور دن بدن جو اس کی کمی محسوس ہوتی ہے اس کی شدت بڑھتی رہتی ہے, اور بات کرنا بھی اس کے بارے میں مشکل ہو جاتا ہے. لیکن یہ شاید اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ آپ کہہ لیں ہمارا فریضہ ہے کہ ہم بھی جو اور افغان کے بعد جو جس طرح یہ پاکستانی آرمڈ فورسز کے اور جتنے بھی ہماری اب ایئر فورس لے لیں, نیوی لے لیں, پولیس لے لیں, جتنے بھی شہداء ہیں شاید ہم لوگوں کے تھرو ہم لوگوں کی وجہ سے ان میں کوئی ہمت پیدا ہو جائے. ہم اس کو بالکل تو اس لیے جو ہے ہم اپنے آپ کو مضبوط رکھتے ہیں. بالکل آپ ٹھیک ہے نا. آپ جیسے لوگ ایکچولی اس جو اتنا بڑا رتبہ ہے اس کی لاج رکھ بھی رہے ہوتے ہیں, کیونکہ بہت مشکل ہوتا ہے جس بات پہ قابو پا کے صرف اس فخر کے ساتھ رہنا کہ کوئی بات نہیں وہ چلا گیا اور ہم اس کے بارے میں بات بھی کر رہے ہیں اور کتنے ہمت اور حوصلے سے بات کر رہے ہیں. ایک جس طرح سے آپ نے ذکر کیا نا کہ بھائیوں کی اٹیچمنٹ بہت زیادہ ہوتی ہے, اور اسپیشلی وہ بھائی جن کی ایج گیپ بہت تھوڑا ہو, تو آپ کے ساتھ ایسی کوئی میموری ان کی جو آپ ہمیشہ یاد کرتے ہوں, جو ایک ایسا بانڈ, کوئی ایسی بات جو آپ ان کی ہم سے شیئر کرنا چاہیں؟ سب سے زیادہ مجھے یہی یاد آتا ہے کہ میں جب وہ تھا سیکنڈ ٹرم میں پی ایم اے میں, تو میں اپنے آفس کے کام سے میرا ہری پور چکر لگا, تو آگے ویکینڈ آ رہا تھا, تو پھر میں ایبٹ آباد میں ایک رات اسٹے کی. میں نے اسے کہا کہ میں تمہیں ملنے آؤں گا, تو اس نے بڑی کوئی کوشش کر کے وہاں پہ مجھے یہ سرپرائز دیا کہ وہ ہمارا پہلے یہی تھا کہ میں صبح جاؤں گا 2 گھنٹے کے لیے ملوں گا اور واپس آ جاؤں گا, لیکن اس کا مجھے صبح 6 بجے فون آیا کہ میں نے نا وہ بڑی ریکویسٹ کی ہے تو میں نے ویکینڈ لے لیا. اچھا. ہاں, تو وہ بڑے عرصے بعد, کیونکہ جب سے وہ پی ایم اے گیا تھا اس کے بعد جب پاس آؤٹ ہوا, میرا خیال ہے وہ واحد ایک ایسا ٹائم تھا جس میں وہ اور میں اکیلے تھے. باقی تو وہ گھر آتا تھا تو والد صاحب بھی تھے, بھائی ہوتے تھے, بھابھی ہوتی تھیں, بعد میں میری مسز بھی ہوتی تھیں, تو بہت زیادہ مصروفیت بھی ہوتی تھی اس کی یہاں. لیکن وہ 1-2 دن ایسے تھے جو بالکل ہم نے جو ہے نا وہ ایک آخری ٹائم تھا جو اس نے اور میں نے بالکل تنہا ہم تھے اور ہم نے آپس میں گزارا. اس میں پھر ہم گھومے پھرے, میں نے کھانا کھٹا کھایا, تو وہ میں بہت مس کرتا ہوں. بالکل ظاہر ہے, اور یہ مس کرنا اب ایسے ہی چلتا رہے گا. وہی بات ہوتی ہے کہ جو لوگ چلے جاتے ہیں ان کی یاد کے ساتھ رہنا پڑتا ہے, اور ان کی اچھی میموریز کو یاد رکھا جانا بھی بہت بڑی بات ہوتی ہے. اپنی شہادت سے جس طرح سے ابھی پہلے بھی ذکر ہو رہا تھا, کوئی اس سے ریلیونٹ بات انہوں نے کبھی پہلے کی کہ جس سے آپ جو تو آپ کے لیے تھوڑی شاکنگ بھی ہو, تھوڑی الارمنگ بھی ہو, لیکن آپ کو لگا ہو کہ شاید یہ اشارہ دے رہے ہیں کوئی؟ دیکھیں, بات اس نے تو میرے سے اس طرح نہیں کی تھی, لیکن ایک ہم نے چیز نوٹ کرنا شروع کی تھی, خاص طور پہ وہ جو اپنی شہادت سے پہلے آیا جب اس کے بیٹے کی پیدائش ہوئی, اور اس سے پہلے کہ وہ بہت زیادہ خاموش ہو گیا تھا. تو اب جب اس کی شہادت ہوئی, اللہ تعالیٰ نے اسے اس رتبے پہ فائز کیا, تو پھر جب آپ یہ نقطے ملاتے ہیں تو پھر آپ کو تھوڑا لگتا ہے کہ کچھ کافی اس کے علاوہ بھی اور کافی ایسی اس کے اندر کچھ تبدیلیاں آئی تھیں جسے آپ کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ واقعی وہ تیاری کر رہا تھا اس سفر کے لیے. فائنلی وہ اس سفر کو پہنچے بھی, اور بہت بڑی بات ہے, بہت فخر کی بات ہے. بہت شکریہ آپ کا, آپ نے ہمیں وقت دیا, اور بہت ساری ایسی باتیں جو ہمارے لیے پوچھنا مشکل تھیں, آپ کے لیے بتانا مشکل تھیں, آپ نے ہمارے ساتھ شیئر کی. اور شیئر کرنے کا مقصد صرف یہ ہوتا ہے کہ موٹیویشن ملے ان تمام تر لوگوں کو جو یہ سب دیکھ رہے ہیں, جن کے اپنے بچے جو ہیں وہ سرحدوں پر موجود ہیں, جو اس وطن کی حفاظت کر رہے ہیں, اور جنہوں نے جانوں کا نذرانہ پیش کیا ہے اس ملک کی خاطر, اور آگے بھی کرتے رہیں گے. لیکن ہمارے لیے سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ ہم نے اس ملک کی قدر کرنی ہے, اپنی فوج پاکستان کی قدر کرنی ہے, ان لوگوں کی قدر کرنی ہے جو کہ اس بلند رتبے پر فائز تو ہوئے, لیکن بہت بڑے دل کے ساتھ, بہت بڑی ہمت کے ساتھ یہ تمام تر باتیں کرتے ہیں, تمام تر چیزیں ہمارے ساتھ شیئر کرتے ہیں. عنبر قریشی کو دیجیے اجازت, اپنا بہت خیال رکھیے گا, دیکھتے رہیے ڈسکور پاکستان.